बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हाफ़िज़ा तहरीम फ़ातिमा है और मैं गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के शोबा उलूम इस्लामिया की तलबा हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरा जो आज का टॉपिक है जिसको मैं डिस्कस करने जा रही हूँ आप लोगों के साथ, उसका नाम है नवाक़िज़े वज़ू, यानी कि वज़ू तोड़ने वाली चीज़ें। सबसे पहले इसका तारुफ कुछ है, पढ़ते जाते हैं कि इसमें है कि और नाक़िज़े वज़ू कहते किसे, इससे मुराद क्या है। जी, नाक़िज़े वज़ू से मुराद ये है कि अब ऐसी हालत पेश आ गई है कि वज़ू का मकसद पूरा नहीं हो सकता, यानी नमाज़ पढ़ना जायज़ नहीं रहा। ठीक है जी। जो चीज़ें वज़ू तोड़ने का बायस हैं उनमें से अक्सर के बारे में इत्तफ़ाक़ है, सिर्फ चंद एक के बारे में इख्तलाफ है। नवाक़िज़े वज़ू हनफिया के नज़दीक 12 हैं, मालिकिया के नज़दीक उनकी 3 इक़साम है, शाफ़िया के नज़दीक 5 अशिया हैं और हनाबला के नज़दीक 8 इक़साम हैं, जो कि हम जिनके बारे में अब आपको मैं नेक्स्ट बताती जा रही हूँ। और जो कि ये हैं, नंबर 1 है पेशाब और पखाने के मकाम से जो चीज़ निकले। नंबर 2 बच्चे की पैदाइश में अगर खून नज़र ना आए। नंबर 3 पेशाब और पखाने के रास्तों के अलावा और किसी जगह से खून और पी वगैरह निकलना। अगर बहकर ऐसी जगह पहुंच जाए जिसे वज़ू या गुस्ल में धोना वाजिब है। ज़ाहिर है बदन पर बहने लगे तो से वज़ू टूट जाएगा और इस जगह को धोना मुस्तहब हो तब भी वज़ू टूट जाएगा। मिसाल के तौर पर यहाँ पे हम मिसाल देते हैं कि नाक के अंदर खून बहने से यहाँ क्या मुराद है। बहने से मुराद ये है कि खून जिस जगह से निकला है उस ज़ख़म के सिरे पर पहुंचकर नीचे की तरफ रुख कर ले। अगर ज़ख़म के सिरे पर ही खून के 1-2 नुक्ते ज़ाहिर हों तो इससे वज़ू नहीं टूटता। इसी तरह किसी चीज़ को चबाने या मसवाक करने से खून निकले तो इससे भी वज़ू नहीं टूटता। हनाबला के नज़दीक शर्त यह है कि खून ज़्यादा मिकदार हो, और ज़्यादा मिकदार वो है जिसे इंसान खुद ज़्यादा समझे। इसी तरह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु का कौल है, ज़्यादा वो है जिसे तुम अपने दिल में ज़्यादा समझो। इसी तरह हनफिया की दलील को एक मरतबा देखते हैं कि हनफिया की दलील में इरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि खून बहने लगे तो वज़ू करना वाजिब है। नंबर 4 कै के बारे में भी वही इख्तलाफ है जो पेशाब पखाने के रास्तों के अलावा और जगहों से निकलने वाली अशिया मसलन खून वगैरह के बारे में है। इसमें जी 2 राय हैं। नंबर 1 पे एक राय हनफिया और हनाबला की है, इनके नज़दीक ये नाक़िज़े वज़ू है। हनफिया के नज़दीक जब कै मुँह भरकर हो, मुँह भरने का अंदाज़ा ये है कि मुँह में इतनी कै आ जाए कि मुँह मुश्किल बंद किया जा सके। और हनफिया के नज़दीक इतनी मिकदार नाक़िज़े वज़ू है जो ज़्यादा हो, और ज़्यादा वो है जिसे कै करने वाला खुद ज़्यादा समझे। ठीक है। कै चाहे खाने की हो, पानी की, या मैदे से निकलने वाले मंजमद खून की या सफरा की, सब नाक़िज़े वज़ू हैं। हाँ, अगर बलगम की कै हो, ख्वाह मैदे से आए या सीने से या सरसरे, इससे वज़ू नहीं टूटता, जिससे जैसे कि थूक और रेशे की कै से नहीं टूटता, क्योंकि ये चीज़ें पाक हैं, बदन से पैदा होती हैं। डकार से वज़ू नहीं टूटता। और डकार किसे कहते हैं? डकार यानी वो हवा जो मुंह से निकलती है। इनकी दलील हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की मुक़द्दम अल ज़िक्र हदीस है, वो ये है कि जिसे कै आ जाए या नक्सीर फूटे या अबकाई आए या मज़ी निकले तो वो नमाज छोड़कर लौट जाए, वज़ू करे और जहाँ नमाज छोड़ी थी वहीं से दोबारा शुरू करे, बशर्ते का इस दौरान में बात ना की हो। यानी इसमें शर्त ये है कि इसमें आप ने इस दुरानिया में किसी से बात नहीं की हो, तो इसलिए वहीं से आकर जहाँ से छोड़ी थी नमाज वहीं से स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर अबकाई से क्या मुराद है? जब अबकाई से मुराद वो चीज़ है जो एक बार मुंह भरकर या इससे कम हलक से बाहर आए और कै ना हो, अगर दोबारा आए तो वो कै है। दूसरी राय मालिकी और शाफिया की है कि कै से वज़ू नहीं टूटता, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कै की और वज़ू नहीं किया। नंबर 4 अकल जाते रहना या नशा आवर शय से मदहोश हो जाना या बेहोश हो जाना या दीवाना हो जाना या मिदगी पड़ना या सो जाना, ये सबब। ठीक है जी। अब इसमें इस अमर की दलील है कि गहरी नींद या ऐसी नींद जो मामूल ना हो नाक़िज़े वज़ू है। ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आँख पिछले रास्ते की निगरानी करती है। यानी आदमी जागता हो तो उसे मालूम होता है कि हवा तो नहीं खारिज हुई और वज़ू तो नहीं टूट गया, जो सो जाए वज़ू कर ले। हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस में है कि आँख पिछले रास्ते की निगरान है, जब दोनों आँखें सो जाएं तो रास्ता ढीला हो जाता है।
اسی طرح ہے کہ کسی شخص کا تکیہ لگا کر سونا کہ اس کے ہٹانے سے وہ گر جائے اور کولہے زمین سے ہٹ جائیں تو وضو ٹوٹ جائے گا، جیسا کہ حدیث پاک میں حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سونے سے وضو اس حالت میں واجب ہوتا ہے جب کوئی لیٹ کر سو جائے، کیونکہ لیٹنے سے اعضائے بدن کے جوڑ ڈھیلے پڑ جاتے ہیں، لیکن اگر وہ بیٹھا رہا تو اور اس کے کولہے جگہ سے نہیں ہٹے تو وضو نہیں ٹوٹا۔ اس طرح نمبر 6 پہ ہے عورت کو چھونا۔ حنفیہ کے نزدیک مباشر جنسی عمل میں عورت کو چھونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ مالکی اور حنابلہ کے نزدیک لذت و شہوت کی حالت میں اگر مرد اور عورت کی جلد ایک دوسرے سے چھو جاتی ہے تو وضو ٹوٹ جائے گا، اور شافعیہ کے نزدیک مرد اور عورت کی جلد محض ایک دوسرے سے مس کرنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، خواہ بغیر شہوت کے ہو۔ ان کے دلائل میں ہے کہ ارشاد بانی ہے اولا مستم النساء، ٹھیک ہے، یا ترجمہ ہے یا تم عورتوں کو چھو، لمس کا حقیقی معنی دو جلدوں کا آپس میں ملنا ہے۔ اسی طرح اس کی دلیل میں یہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ حضرت عائشہ کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بعض ازواج کو بوسہ دیتے، پھر نماز پڑھ لیتے اور وضو نہیں کرتے تھے۔ اسی طرح ایک اور حدیث ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے ہی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے اور میں آپ کے سامنے اس طرح لیٹی ہوتی جیسے جنازہ پڑا ہوا ہو۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وطر پڑھنے کا ارادہ کرتے تو مجھے اپنے پاؤں سے ہلا دیتے۔ یہ اس امر کی دلیل ہے کہ عورت کو چھونے سے وضو نہیں ٹوٹتا، اور ظاہر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بغیر کسی رکاوٹ کے پاؤں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے بدن سے مس کرتے تھے۔ نمبر 7 ہے نماز میں کہکہ لگانا۔ حنفیہ کے نزدیک نماز میں کہکہ لگانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، دوسروں کے نزدیک نہیں، بشرطیکہ کہ نمازی بالغ ہو۔ کہکہ جان بوجھ کر لگائے یا بھولے سے، یہ نمازی کے لیے سزا ہے، کیونکہ کہکہ لگانا اللہ کے ساتھ گفتگو کے منافی ہے۔ بچے کی نماز اس سے باطل نہیں ہوگی، کیونکہ جو نابالغ ہوتا ہے وہ سزا کا مستحق نہیں ہوتا ہے، اس لیے اس کی نماز باطل نہیں ہوگی۔ یہاں کہکہ کسے کیا مراد ہے؟ ہم کہکہ کے ایک مرتبہ ڈیفینیشن پڑھتے ہیں کہ کہکہ اتنی آواز سے ہنسنا ہے جسے پاس کھڑا آدمی سن سکے۔ اور یہاں پہ ایک اور ہے کہ ضحک کسے کہتے ہیں کہ اتنی آواز سے ہنسنا جسے آدمی خود سنے، پاس والا شخص نہ سن سکے۔ کہکہ سے وضو اور نماز دونوں باطل ہو جاتے ہیں، جبکہ ضحک سے صرف نماز ٹوٹتی ہے، وضو نہیں ٹوٹتا۔ اسی طرح حنفیہ کی دلیل میں ایک حدیث ہے کہ تم میں سے جس نے کہکہ لگایا وہ اپنی نماز اور وضو سب کا ادا کرے۔ نمبر 8 آگے یا پیچھے کی شرمگاہ کو چھونا۔ شرمگاہ آگے یا پیچھے کو چھونے سے وضو ٹوٹنے کے مسئلے پر فقہا کے درمیان بھی اختلاف پایا جاتا ہے۔ اب نیکسٹ ہم جو مختلف فقہا ہیں انہوں نے کیا موقف اپنے پیش کیے ہیں اور کیا ان دلائل ہیں۔ جی سب سے پہلے فقہ حنفی کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ ان کا کیا موقف ہے اس بارے میں۔ ان کا موقف یہ ہے کہ شرمگاہ کو چھونا وضو کو نہیں توڑتا، چاہے اپنی ہو یا کسی اور کی، اور چاہے ہاتھ سے ہو یا عضو سے۔ ان کے دلائل یہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لیٹی ہوتی تھی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وطر پڑھنا چاہتے تو مجھے جگاتے اور میں اپنی ٹانگ سمیٹ لیتی۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے دوران حضرت عائشہ کو چھوا لیکن دوبارہ وضو نہیں کیا۔ اسی طرح فقہ مالکی کا موقف یہ ہے کہ شرمگاہ کو بغیر حائل کے ہاتھ سے چھونا وضو کو توڑ دیتا ہے، چاہے اپنی ہو یا کسی اور کی۔ اس دلیل میں حضرت حدیث بصرہ بنت صفوان رضی اللہ عنہ ہے کہ قال رسول اللہ ومس ذکرہ فلیتودع۔ اس کا ترجمہ یہ کہ حضرت بصرہ بنت صفوان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنی شرمگاہ کو چھوئے اسے وضو کرنا چاہیے۔ امام مالک رحمۃ اللہ نے اس حدیث کو عام لیا ہے اور اس پر عمل کو واجب قرار دیا ہے۔ اسی طرح فقہ شافعی ہے، وہ ان کا موقف بھی یہی ہے کہ اپنی یا کسی اور کی شرمگاہ کو خاص سے بلا حائل چھونا وضو توڑ دیتا ہے۔ اس کی دلائل میں بھی حضرت بصرہ بنت صفوان رضی اللہ عنہ کی مذکورہ حدیث ہے جو میں نے پہلے بیان کی ہے۔ اسی طرح فقہ حنبلی کے موقف یہ ہے کہ شرمگاہ کو چھونا وضو کو توڑ دیتا ہے اگر بلا حائل ہو۔ ٹھیک ہے جی، آج کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔